ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में माज अपनी माँ की बात मानकर आखिरकार शिफा को तलाक दे देता है। शिफा रोते हुए आलियान के घर पहुंचती है और अपने भाई को बताती है, भाई माज ने मुझे तलाक दे दी है। माज को लगता है कि मैंने जानबूझकर गलत मेडिसिन ली थी जिसकी वजह से मेरा बच्चा भी इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन वो सब कसूरवार मुझे ही समझते हैं जबकि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। शिफा की ये बात सुनकर आलियान को मास की इस हरकत पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। वो शिफा से कहता है, अब हमारा मास से कोई ताल्लुक नहीं है, इसने तुम्हारे साथ बिल्कुल अच्छा नहीं किया, इसे तुम्हारी बात पर यकीन करना चाहिए था, लेकिन इसने तुम्हारा साथ देने के बजाय तुम्हें ही गलत समझ लिया। दूसरी तरफ शिफा अपने कमरे में बैठकर मुसलसल रो रही होती है। इसके लिए ये सब कुछ बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो जाता है। एक तरफ इसका घर इससे छीन लिया गया होता है, दूसरी तरफ जिस शख्स से वो इतनी ज़्यादा उम्मीद करती थी, इसने इसकी बात पर यकीन नहीं किया कि आखिर इसने ऐसा क्या किया जो इसको ही सब कसूरवार समझ रहे हैं। तो क्या शिफा अब शादर से बदला लेगी? क्या माज दोबारा आकर शिफा को मना लेगा? क्या आलियान भी अपनी बहन को यही कहेगा कि वो माज को माफ़ कर दो और उसके साथ उसी घर में चली जाओ? क्या शिफा अब बहुत बड़ा फैसला कर लेगी कि वो शादर से शादी करे? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जहां नरमीन शिफा के घर से जाने पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। इसे लगता है कि अब इसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट ख़त्म हो चुकी है। इसी खुशी में वो फ़ौरन शादर को फ़ोन करती है और इसे बताती है, माज भाई ने शिफा भाभी को तलाक दे दी है। शिफा भाभी अपने भाई के घर वापस चली गई है। ये खबर सुनते ही शादर की खुशी की कोई हद नहीं रहती। वो फौरन नरमीन से पूछता है, नरमीन ये तुम क्या कह रही हो? क्या माज ने वाकई शिफा को तलाक दे दी है? क्या अब शिफा माज के घर में नहीं है? नरमीन खुश होकर कहती है, हाँ ये बिल्कुल सच है, माज भाई ने शिफा भाभी को तलाक दे दी है और अब वो अपने भाई आलियान के घर भी चली गई है। ये सुनते ही शादर के चेहरे पर खुशी आ जाती है, क्योंकि वो काफ़ी अरसे से इसी मौके का इंतज़ार कर रहा था। इसे लगता है कि अब शिफा और इसके दरमियान कोई रुकावट बाकी नहीं रही। वो दिल ही दिल में सोचता है कि अब शिफा को मुझसे दूर रखने वाला कोई नहीं है। जहां अगले दिन माज उमर से मिलने के लिए आलियान के घर पहुंच जाता है, वहां अचानक इसकी नज़र शिफा पर पड़ती है। शिफा को देखते ही शादर भी वहां मौजूद होता है और वो शिफा से पूछता है, क्या हुआ, तुम यहाँ क्या कर रही हो और माज कहाँ है? माज का नाम सुनते ही शिफा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो फौरन शादर से कहती है, तुम्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होना चाहिए कि माज कहाँ है, और वैसे भी मैं अब इस शख्स का नाम भी नहीं सुनना चाहती। शिफा की आवाज़ से साफ अंदाज़ा होता है कि वो अंदर से कितनी टूट चुकी है। माज का नाम सुनते ही इसके दिल का दर्द और भी ज़्यादा ताज़ा हो जाता है। इतने में शिफा की भाभी भी वहां आ जाती है और वो शादर को बताती है कि माज ने शिफा को तलाक दे दी है। ये बात सुनकर शादर शिफा से कहता है, माज को ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसने बहुत बुरा किया है, इसे तुम्हें तलाक नहीं देनी चाहिए थी। लेकिन शिफा को शादर की बात पर ज़रा भी यकीन नहीं आता। वो जानती है कि शादर दिल ही दिल में इस दिन का इंतज़ार कर रहा था, इसलिए शिफा सोचती है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि शादर को वाकई माज के तलाक देने का अफसोस हो। शिफा फौरन शादर से कहती है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, आखिर तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई है। तुम तो यही चाहते थे कि माज मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल दे। शिफा की ये बात सुनते ही शादर जोर से हंसना शुरू कर देता है। वो बिल्कुल भी अपनी खुशी छुपाने की कोशिश नहीं करता। फिर शिफा की तरफ देखकर कहता है, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ना कि तुम सिर्फ मेरी हो। अब देखना तुम्हारा भाई खुद तुम्हारी शादी मुझसे करवाएगा और इस वक्त तुम जाकर भी कुछ नहीं कर सकोगी, तुम्हें मेरी बात माननी ही पड़ेगी। शादर की ये बात सुनकर शिफा को शदीद गुस्सा आ जाता है। इसे समझ आ जाती है कि शादर को इसके दुख की कोई फिक्र नहीं, बल्कि वो इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। शिफा के लिए ये बात और भी ज़्यादा तकलीफ दा होती है कि जिस शख्स ने इसकी ज़िंदगी बर्बाद की
اور وہ اب اس کی مجبوری کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ معاذ سے طلاق لینے کے بعد شفا ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ وہاں اچانک اس کا سامنا ایسی نرس سے ہو جاتا ہے جس پر پہلے بھی اس کو شک تھا۔ نرس شفا کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کر گھبرا جاتی ہے۔ اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ شفا کو دیکھ کر پریشان ہو چکی ہے۔ شفا کو فوراً شک ہو جاتا ہے کہ آخر یہ نرس اسے دیکھ کر اتنی گھبرا کیوں رہی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ ضرور کوئی ایسی بات ہے جو یہ نرس مجھ سے چھپا رہی ہے اور اب میں اس سے پتہ کر کے ہی رہوں گی۔ شفا اس نرس کے پاس جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے، تم اتنی ڈری ہوئی کیوں ہو؟ مجھے دیکھ کر تم کیوں گھبرا رہی ہو؟ آخر ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے تم میرے سامنے آنے سے پریشان ہو رہی ہو؟ یہ سوال سنتے ہی نرس مزید اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ پھر وہ شفا سے کہتی ہے، مجھے معاف کر دے، میں نے اس دن شاذر کے کہنے پر آپ کو غلط دوا دی تھی۔ شفا یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے۔ نرس آگے سے کہتی ہے، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ میری ایک غلطی کی وجہ سے آپ کو اپنے گھر سے نکال دیا جائے گا۔ میں نے صرف شاذر کے کہنے پر وہ دوا دی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس کے بعد آپ کی زندگی میں اتنا بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ سچ سامنے آتے ہی شفا بہت ہی زیادہ رونے لگتی ہے۔ اسے سمجھ آ جاتا ہے کہ جس چیز کا الزام اس پر لگایا جا رہا تھا وہ اس نے کیا ہی نہیں تھا، کسی اور نے جان بوجھ کر اسے اس سب کھیل میں پھنسا دیا۔ شفا فوراً معاذ کو بھی ساری حقیقت بتانے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ معاذ کو بتاتی ہے کہ نرس نے خود اعتراف کیا ہے کہ شاذر کے کہنے پر اسے غلط دوا دی گئی تھی، لیکن معاذ پھر بھی شفا کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ وہ اس حقیقت کو بھی ماننے سے انکار کر دیتا ہے اور شفا کو یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ صرف اپنے بے گناہی ثابت کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہے۔ دوسری طرف شاذر اپنا غلط قدم اٹھا لیتا ہے۔ وہ عالیان کا گھر خرید لیتا ہے اور اس کے بدلے عالیان کو دگنی قیمت دے دیتا ہے۔ عالیان جب گھر بیچ کر سارے پیسے حاصل کرتا ہے تو وہ بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اس کے گھر کی اچھی قیمت مل گئی ہے اسے، لیکن عالیان گھر میں کسی کو بھی اس بات کے بارے میں کچھ نہیں بتاتا کہ اس نے یہ گھر شاذر کو بیچ دیا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد شاذر عالیان کو اپنے پاس بلاتا ہے اور اس کے سامنے اپنی اصل شرط رکھ دیتا ہے۔ وہ عالیان سے کہتا ہے، میں ابھی آپ کو اس گھر سے نہیں نکالوں گا، بلکہ میں کبھی بھی آپ کو گھر سے نکالنا نہیں چاہتا تھا، لیکن آپ کے پاس اب دو راستے ہیں۔ پہلے یہ ہے کہ آپ میری شادی شفا سے کروا دے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے میری بات نہیں مانی تو پھر مجبوری میں مجھے آپ لوگوں کو اس گھر سے نکالنا پڑے گا۔ صرف یہی نہیں، عمر کے آپریشن کا پورا خرچ بھی میں خود اٹھاؤں گا۔ آپ سوچ لیں کہ آپ کو کیا فیصلہ کرنا ہے۔ عالیان یہ بات سن کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ ایک طرف اس کی بہن شفا ہے جو شاذر سے کسی صورت میں شادی نہیں کرنا چاہتی، اور دوسری طرف عمر کی زندگی اور اس کے علاج کا مسئلہ ہے۔ آخر کار عالیان مجبور ہو کر شفا اور اس کی شادی کروا دیتا ہے۔ جب شفا کو اس بات کا پتہ چلتا ہے تو وہ فوراً اپنے بھائی عالیان کو صاف انکار کر دیتی ہے۔ وہ کہتی ہے، میں شاذر سے کبھی شادی نہیں کروں گی، میں اس کی شکل دیکھنا نہیں چاہتی، میں اس شخص کے ساتھ پوری زندگی گزارنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ شفا جانتی ہے کہ شاذر نے اس کے ساتھ جو کچھ کیا ہے وہ سب جان بوجھ کر کیا ہے، اس لیے وہ کسی صورت میں اپنا شوہر اس کو قبول نہیں کرنا چاہتی۔ لیکن عالیان مجبور ہوتا ہے۔ وہ شفا کی اتنی منت کرتا ہے اور اپنے بیٹے کے بارے میں سب کچھ بتاتے ہیں۔ شفا عمر کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ ایک طرف اس کا بھائی ہوتا ہے تو دوسری طرف عمر ہوتا ہے جس کو وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتی ہے، جہاں وہ بہت مشکل سے مان جاتی ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا معاذ اب شفا سے معافی مانگنے آئے گا؟ کیا شاذر اب شفا کو خوش رکھ پائے گا؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔